मोहतरम नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं रियाज़ अहमद अलबलाग चैनल गुफ्तगू के इस प्रोग्राम में आपका इस्तकबाल करता हूँ। किसी भी माशरे की तामीर में नौजवानों का बड़ा अहम और गैर मामूली रोल रहता है। तारीख़ में जितने भी इनकलाबात बर्पा हुए हैं, हम जानते हैं कि इसके पीछे नौजवानों का गैर मामूली रोल, किरदार और इनकी कुर्बानियाँ रही हैं। आइए आज हम एक बेहतर माशरे की तामीर में नौजवानों का रोल कैसा हो, वो एक बेहतर माशरे की तामीर के लिए किस तरह से अपना रोल प्ले करे, इस उन्वान पर गुफ्तगू के इस प्रोग्राम में मोहतरम जनाब सुहेल के साहब से इस्तिफादा करेंगे। सुहेल के साहब मारूफ शख्सियत हैं। मुल्क अज़ीज़ हिंदुस्तान भर में आपके मुख्तलिफ अनाविन पर प्रोग्राम्स, वर्कशॉप्स मुनक़्क़द होते हैं। स्टूडेंट्स इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इंडिया के आप साबिक़ में कुल हिंद सदर रहे हैं। आप क्विल फाउंडेशन के डायरेक्टर की हैसियत से इन दिनों खिदमत अंजाम दे रहे हैं। सुहेल साहब, आज के इस प्रोग्राम में मैं आपका इस्तकबाल करता हूँ। शुक्रिया। सबसे पहले हम आपसे ये जानना चाहते हैं कि एक बेहतर माशरे की तामीर में नौजवानों का रोल कैसे हो। मैं बोलना चाहूँगा आज के दौर में जो नौजवान, जो भी धर्म हो, जो भी कास्ट हो, कम्युनिटी हो, अपने क्रिएटिव रोल अदा करना है। क्रिएटिव माइनॉरिटी होना, ये सबसे अहम चीज़ है। एक एंग्री मॉब नहीं, एक क्रिएटिव माइनॉरिटी। ये आज के दौर में मुसलमान का या क्रिश्चियन का या दलित का, आदिवासी का, सब लोगों का बड़ा जो है जिम्मेदारी है। गांधी कभी भी एक गुस्सेदार आदमी नहीं था। मार्टिन लूथर किंग एक एंग्री मॉब नहीं थे। वो बहुत ही शांत होके, क्रिएटिव होके वो काम किए। तो यही हमारा रोल है। अच्छा, मौजूदा माशरे पर जब हम नज़र दौड़ाते हैं तो ऐसे महसूस होता है कि बाज़ नौजवान मायूसी का, तो बाज़ नौजवान मरगूबियत का, और बाज़ नौजवान जो है इश्तियाल अंगेज़ी का शिकार होते हुए नज़र आ रहे हैं। और बाज़ ऐसे नौजवानों का भी तबका है जो अपनी रोज़ी से मुताल्लिक़ जो है ज़्यादा फ़िक्रमंद है। तो एक बेहतर नौजवान किस तरह से जो है इन तमाम चीज़ों से ऊपर उठकर माशरे की तामीर के लिए अपने आप को लगाएं। बिल्कुल। ये जो होपलेस या बहुत ही अनरेस्टफुल या वायलेंट किस्म का एक टाइम पे, हिस्टोरिक टाइम पे, तीन तरह का बेसिकली रिएक्शंस होते हैं। नंबर वन है वो नौजवान और वो लोग जो बिल्कुल ही होपलेस होके एसेटिक लाइफ के तरफ जाते हैं और बोलते हैं कि मुझे कुछ भी नहीं चाहिए, मैं जंगल की तरफ जा रहा हूँ, मुझे कुछ भी नहीं चाहिए, मैं नमाज़ पढ़ूंगा, जिक्र करूँगा, मैं अकेला बैठ के अपना ज़िंदगी बिताऊँगा। ऐसा रिएक्शन, जो होपलेस डेस्परेट रिएक्शंस। नंबर टू डेस्परेशन का ही है, वो है आपने जैसे बताया एक्सट्रीमिज़म की तरफ बढ़ते हैं कि हम सब लोगों को ठीक कर देगा हमारा तलवार से। ये एक सेकंड रिएक्शन है जी। और तीसरा, ये दोनों रिएक्शन गलत है और ये दोनों रिएक्शन से आज के दौर में हमें कुछ लेना नहीं है। सब दोनों सुइसाइडल है। वो सोशली सुइसाइडल है, इंडिविजुअली वो सुइसाइडल है। तीसरा है वो है एक रिस्पॉन्स, स्ट्रेटेजिक रिस्पॉन्स या मैच्योर्ड रिस्पॉन्स कह सकते हैं। मैं बोलना चाहूँगा आज के नौजवान के सामने बेसिकली नेगेटिव रिएक्शन के बजाय पॉजिटिव रिस्पॉन्स होना बहुत ज़रूरी है। मतलब ये जो नाइंसाफ़ी है, ये जो इनजस्टिस है, पॉलिटिकल ऑपरेशन है, ये जो कम्युनल फोर्सेस का जो डिवाइसिव पॉलिटिक्स है, ये सब चलते वक्त हम, ऐसा नहीं है कि हम हमारा सेल्फिश लाइफ गुजारे, ऐसा नहीं। वो लोग जो है ये टाइम पे, हिस्टोरिक टाइम पे अपना हिस्टोरिक रोल वो लोग अदा करना है। वो क्रिएटिव होना चाहिए, वो बिल्कुल पीसफुल होना चाहिए, वो बहुत ही स्ट्रेटेजिक रिस्पॉन्स होना चाहिए। नंबर वन। नंबर टू ये है कि हमेशा रिस्पॉन्स करने के बजाय कुछ लॉन्ग टर्म गोल्स सेट करना है। हर नौजवान समझना है कि मेरा जो बुनियादी जो एबिलिटीज़ है, मेरा सलाहियत है, वो सलाहियत को सामने रखते हुए मैं क्या समाज को कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। व्हाट शुड बी माय कंट्रीब्यूशन इन माय लाइफ टाइम। मेरा लाइफ कंट्रीब्यूशन का क्या होगा। वो मेरा कंट्रीब्यूशन आपका नहीं होगा, आपका अलग कंट्रीब्यूशन, आपके सलाहियत के हिसाब से। तो हर आदमी कंट्रीब्यूट करना। कुरान में एक जो है, चूँकि नाजरीन में बहुत सारे मुसलमान हैं, मैं बोलना चाहूँगा कुरान की एक आयत। कुरान में वाज़ेह तौर पर बताया, अलम तरा कैफ़ ज़रबल्लाहु मसलन कलिमतन तय्यबा कशजरतिन तय्यबा अस्लुहा साबितुन व फ़रउहा फ़िस्समा तुअती उकुलहा कुल्ल हीनिन बिइज़्नि रब्बिहा व यज़रिबुल्लाहुल अम्साल लिन्नास लअल्लहुम यतज़क्करून। इस्लाम को जो है एक पेड़ के जैसा बताया, वो पेड़ जो लोगों को फल देगा, फल देने वाला पेड़। तो उसका जो है आसमान में पूरा फैल गया उसका ये चीज़, और लोगों को फल देते हैं। अगर आप पत्थर फेंकेंगे तब भी वो फल देगा,
اگر آپ لکڑی سے مارے گا تب بھی وہ پھل دے گا. تو ایسا ایک پیڑ بننے کا کوشش مسلم نوجوان اور مسلم سماج اور جو بھی جو ہے پورا سماج کے لیے، صرف کمیونٹی کے لیے نہیں، پورا سماج کے لیے، پورا سویلائزیشن کے لیے اگر وہ کنٹریبیوٹ کرنے کے جو ہے پوزیشن میں آئے گا، ضرور وہ رسپیکٹ حاصل ہوگا. مطلب دے ول بی ان ریسپیکٹفل پوزیشن. یہ ریسپیکٹفل پوزیشن جب تک نہیں ہوگا تو ہم پٹتے رہیں گے، ہم ہمیشہ اوپریسڈ ہوتے رہیں گے. تو اس کا جو اصل جو سولوشن ہے وہ پوزیشن میں پہنچنے کا ہے. جی سہیل صاحب کوئل فاؤنڈیشن کے فاؤنڈر ہیں، روح رواں ہیں. کوئل فاؤنڈیشن کے اغراض و مقاصد کیا ہیں؟ اس کا ذرا مختصر سا تعارف ہمارے ناظرین کو کرائیں. کوئل فاؤنڈیشن بیسیکلی دلی بیسڈ ایک پالیسی ریسرچ اینڈ ایڈوکیسی سینٹر ہے جو ریسرچ بیسیکلی ڈاکومنٹیشن، سسٹمیٹک ریسرچ اور اس کے بعد ایڈوکیسی، انٹرنیشنل پارلیمنٹری ایڈوکیسی، میڈیا ایڈوکیسی، موومنٹل ایڈوکیسی اور اسٹریٹجک لٹیگیشن کرتے ہیں. بیسیکلی یہ جو تمام مارجنلائز سیکشنز ہے، دلت، آدیواسی، کرسچن، مسلم، یہ تمام جو مارجنلائز سیکشنز کے حقوق کے لیے جو ایڈوکیسی کا جو کام ہے، مثال کے طور پر ایک پروجیکٹ ہے ہمارا ڈوٹو ڈیٹا بیس، جو انڈیا کے اندر جو بھی جو ٹارگیٹڈ وائلنس بیسڈ آن ریلیجیس آئیڈینٹیٹیز ہے، جو بھی مذہب کو، وہ مذہب کے خلاف، مذہب کے آدھار پر اگر کسی کو اپریس کرتے ہیں، کسی کو جا کے پٹتے ہیں، مارتے ہیں، جو ہوتے ہیں لنچنگ کے معاملے، بہت سارے ڈسکرمنیٹری پریکٹسز، پالیسیز، یہ سب ہو رہا ہے انڈیا کے اندر، اس کو پورا ڈاکیومنٹ کرنا اور اس کو میڈیا کے ذریعے سے مطلب ایک ایڈوکیسی کے ایک اسٹریٹجک ایڈوکیسی پلان کے تحت اس کو آگے بڑھانا. انڈیا کے اندر بہت سارے ایڈوکیٹس ہیں جو ہیومن رائٹس کے حق میں ہیں، ان لوگوں کو اکٹھا کرنا، اس کے جو سروسز کو مطلب استعمال کرنے کے لیے لوگوں کو بتانا. اس طریقے سے بہت سارے کام کوئل فاؤنڈیشن کرتے ہیں. تفصیل سے جاننے کے لیے کوئل فاؤنڈیشن کے ویب سائٹ اور اس کے فیس بک آپ دیکھیں گے تو پتہ چلے گا. کافی اہم باتیں آپ نے ہمارے درمیان شیئر کی ہیں. تو آخر میں آپ ہمارے ناظرین کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ میں یہ بولنا چاہوں گا کہ آج کے دور بہت سارے لوگ ایسے بولتے ہیں کہ وی آر لیونگ ان دا ورسٹ ٹائمس. میں بولنا چاہوں گا وی آر لیونگ ان دا گریٹسٹ آف ٹائمس. سب سے بہتر ٹائم جہاں پر لوگ، ظاہر سی بات ہے، برائی کا ٹریکشن زیادہ ملتا ہے. جب غلط چیز ہوتے ہیں وہ میڈیا زیادہ پھیلائیں گے. بلکہ میڈیا ہمیشہ نیگیٹیو چیزوں کے بارے میں ہی بات کرے گا. آپ کچھ پازیٹیو کرے گا، میڈیا آپ کے سامنے نہیں لائے گا. تو پازیٹیو چیز کرنے کے لیے آپ کے پاس اپریسیشن آپ کو کم ہے، لیکن اس کے باوجود بھی یہ ہسٹورک ٹائم میں بولنا چاہوں گا کہ ہم ہمارا رول ادا کریں. اور وہ رول ادا کرتے وقت ضرور لوگ ہمارے جو ہے ہمیں بولے گا، ہمیں پیچھے ڈھکیلیں گے، ہم جو ہے پیچھے پش کریں گے، لیکن ہم سیلف موٹیویٹ ہو کے، ایسے بہت سارے لوگ ہوں گے جو آپ کے جیسے اچھے کام کرنے کے لیے آمادہ ہوں گے. ان لوگوں کو ساتھ مل کر کے کام کرنے کے لیے کوشش کرے. ضرور یہ حال کو بہتر حال بنانے کے لیے ایک بڑا رول ہم سب کچھ جتنے بھی چھوٹے ہم کر سکتے ہیں. میں یہی بولنا چاہوں گا ہمارے درشکوں کو. جی بہت شکریہ. یہ تھے کے سہیل صاحب. آپ کا تعلق کیرلا سے ہے. آپ نے کافی مفید باتیں ہمارے درمیان گفتگو کی آج کے اس پروگرام کے ذریعے سے شیئر کیے ہیں. ناظرین، اگلے ایپیسوڈ میں ایک اور مہمان کے ساتھ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.